अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। फजीलत हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह आबद और ज़ाहिद और आरिफ और खाइफ थे। रियाजत व मुजाहिदा व खलवत व मुशाहिदा इनका खारिज अज बयान है। इनके हवाल अबादत का तो ये हाल है कि हमाद बिन सुलेमान कहते हैं कि वो तमाम रात अबादत अल्लाह में मसरूफ़ रहा करते थे। एक रवायत में है कि अव्वल निस्फ शब वो जागते थे। एक रोज़ राह में तशरीफ़ ले जा रहे थे। अचानक एक आदमी ने कहा, ये शख्स तमाम रात अबादत अल्लाह किया करते हैं। बाद इसके वो तमाम रात अबादत किया करते थे और फरमाते थे कि मैं अल्लाह ताला से शर्माता हूँ कि लोग मेरी तौसीफ बयान करें जो मुझ में ना हो। और उनके हवाल जाहिद की ये कैफियत थी कि एक रवायत है रबी बिन आसम से कि बुलाया मेरे तई याजीद बिन उमर बिन मिस्रा ने, पास मैं अबू हनीफ़ा को ले गया। पास याजीद बिन मिस्रा इनको बैतुल माल सौंपने लगे, लेकिन अबू हनीफ़ा ने इनकार किया। इस शख्स ने तकरीबन 20 चाबक मारे। पास आप नज़र करें कि किस तरह वो वलायत से भागे। और चंद असहाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपने देखा है। चुनाचे उनस बिन मालिक और जाबर बिन अब्दुल्ला और वासला बिन अल सक्के से नकल है कि अब्दुल्ला बिन मुबारक के रूबरू किसी ने अबू हनीफ़ा को बुराई के साथ जिक्र किया। उस वक्त अब्दुल्ला बिन मुबारक ने कहा कि तुम जिक्र ऐसे शख्स का करते हैं कि तमाम दुनिया इसकी तरफ मुतवज्जा है और वो शख्स दुनिया से भागता है। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह जब रोज़ा मुक़द्दस मुअत्तर पर जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाजिर हुए तो आपने सबसे पहले कहा, अस्सलामु अलैकुम या सैयदल मुरसलीन। और आप जो रब से भी मुशर्रफ हुए और आवाज़ आई कि वालेकुम अस्सलाम या इमामुल मुस्लिमीन। मोहम्मद बिन शजा से एक रवायत है कि अमीर अल मोमिनीन अबू जाफ़र अब्बासी ने 10,000 दिरहम हज़रत अबू हनीफ़ा के पास भेजे। इनको लेकर अपने बेटे से कहा कि तुम इन दिरहमों को रख छोड़ो और जब मैं मर जाऊं तो ये दिरहम वापस कर देना और इनसे कहना कि ये वही तुम्हारी वादियत है जो आपने हज़रत अबू हनीफ़ा के पास छोड़ी थी। एक रवायत में है कि इनको खलीफा ने वलायत कज़ा देने के वास्ते बुलाया तो आपने फरमाया कि मैं लायक कज़ा के नहीं हूँ। उसने पूछा कि आपने ये किस वास्ते फरमाया तो आपने इससे कहा कि अगर ये बात मेरी सच्ची है तो मैं कज़ा की सलाहियत नहीं रखता और अगर ये सच नहीं है तो झूठा भी काजी होने के लायक नहीं है। एक रवायत शरीक नखफा से है कि अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह कसीर अल सकूत थे और बहुत कम सुखन फरमाया करते थे, लेकिन जब ज़्यादा ज़रूरत होती तो आप गुफ्तगू फरमाया करते वरना खामोश और सकूत फरमाया करते। फजीलत हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की ज़िक्र अबादत इनका ये था कि रात को वो 3 हिस्सों में तकसीम करते थे। एक हिस्से में इल्म तदरीस की तकरार वगैरह रहती थी और एक सालस में नमाज पढ़ते थे और सालस में आप आराम किया करते थे। और हज़रत रबी से एक रवायत है कि हज़रत इमाम शाफ़ी रमज़ान अल मुबारक में 7 कुरान मजीद ख़त्म किया करते थे और ये 7 मरतबा का पढ़ना कुरान मजीद का नमाज में होता था। हुसैन तराबी से एक रवायत है कि मैं कई रात इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के साथ रहा तो मैंने देखा कि वो बकदरे सालिस शब के नमाज पढ़ते थे। कभी आप 50 आयतें और कभी 100 आयतें पढ़ते थे और जब आप आयात रहमत पर पहुँचते तो सवाल किया करते थे अल्लाह ताला से इसकी रहमत का वास्ते अपने और सब मुसलमानों के वास्ते भी, और जब गुजरते आयात अजाब से तो इस जगह नजात चाहते थे अपने वास्ते भी और जमी मोमिनीन के वास्ते भी। गोया रजा और खौफ उनकी ज़ात शरीफ में जमा था। और फरमाया है कि इमाम शाफ़ी ने 10 बरस की उम्र से कभी सैर होकर खाना नहीं खाया, इस वास्ते कि ग़ज़ा मेरे बदन को साकिल करती है और दिल को सख्त करती है और दीनी समझ बूझ को ज़ायल करती है और नींद को बढ़ाती है और इबादत अल्लाह से बाज रखती है। बस गौर कीजिए कि शकम सैर होने में कितनी खराबियाँ फरमाते हैं और कम खाने में कितनी बड़ी हिकमतें मोज़ामिर हैं। और एक रवायत में है कि हज़रत
امام شافعی نے کہا کہ نہیں قسم کھانی میں نے کبھی نہ سچی اور نہ جھوٹی، پس منظر کیجئے ان کی حرمت توقیر پر کہ ان کے تئیں خداوند قدوس کا کیا مرتبہ تھا، اور یہ دلیل ہے ان کے کمال پر جو ان کو جلال الہ سے حاصل ہوا تھا۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا کہ ایک مسلمان دریافت کرنے کے واسطے، پس آپ نے اسے سکوت فرمایا۔ کچھ دیر بعد اس شخص نے ان سے پوچھا کہ آپ جواب کس واسطے نہیں دیتے؟ آپ نے اس سے کہا کہ میں سوچتا ہوں کہ میری فضیلت میرے سکوت میں ہے یا جواب دینے میں۔ اس بات پر بھی غور کرنا چاہیے کہ آپ کس وجہ سے محافظت زبان کی کیا کرتے ہیں، اور سکوت ان کا باعث فضیلت اور طلب ثواب تھا۔ کہ ایک روایت حضرت امام شافعی سے ہے کہ ایک حکیم نے دوسرے حکیم کو لکھا، جب تجھ کو علم ملا تو اس کو آلودہ مت کر گناہوں کی ظلمت سے، ورنہ تو پولیس سرات کی تاریکی میں حیرت زدہ رہے گا اور اہل علم نور کے علم سے گزر جائیں گے۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ جو شخص دعویٰ جب دنیا اور حب خالق کا ایک دل میں رکھے تو وہ یقیناً جھوٹا ہے۔ حضرت حمید سے روایت ہے کہ حضرت امام شافعی بعض والیان ملک کے ساتھ یمن کی طرف تشریف لے جاتے تھے، وہاں سے 10,000 درہم لے کر مکے میں تشریف لاتے تھے۔ آپ نے مکے سے باہر استادہ کیا اور شام تک وہ سب درہم تقسیم فرما دیے۔ ایک بار آپ حمام میں تشریف لے گئے اور حمامی کو مال کثیر دے کر تشریف لے گئے۔ ایک روز سواری پر آپ کے ہاتھ سے چابک زمین پر گر پڑا، ایک شخص نے فوراً اٹھا کر آپ کو دیا، آپ نے اس کو اسی وقت 50 دینار کا انعام دیا، اور سخاوت آپ کی بیان تحریر سے باہر ہے، اور یہ سخاوت آپ کی زائد پر دلیل ثابت کرتی ہے، اس واسطے کہ محب دنیا دولت کا امساک کرتا ہے، اور زائد و پاک باز دنیا کی تفریق سے اپنے دل کو پاک کرتا ہے۔ اس کی نظر میں دنیا حقیر شے کے مانند ہے، در حقیقت ایسا ہی شخص زائد و پاک باز ہوتا ہے۔ اور شدت خوف خدا اس درجے پر تھی کہ سفیان بن انیبہ نے ایک روز حدیث شریف خوف دلانے والی پڑھی، اس کے سنتے ہی حضرت امام شافعی کو غش آ گیا۔ لوگوں نے سفیان سے عرض کی کہ اس حدیث نے محمد بن ادریس کی جان قبض کی ہے۔ فرمایا اگر سچ ہے تو افضل زمانہ میرا ہے۔ عبداللہ بن محمد سے روایت ہے کہ میں بغداد میں نہر کے کنارے وضو کرتا تھا، اور اس وقت امام شافعی عراق سے تشریف لائے اور فرمایا کہ اے غلام پورے طور سے وضو کر اپنا، تاکہ اللہ تعالیٰ تیرے عقبہ میں نیکی کرے اور تجھ کو اپنا پسندیدہ بنا لے۔ چنانچہ میں نے وضو سے فراغت ہو کر جلدی سے آپ کے پیچھے گیا، پھر انہوں نے میری طرف التفات کرتے ہوئے فرمایا کہ تجھ کو کچھ حاجت ہے؟ میں نے اس کے جواب میں عرض کیا کہ تم مجھ کو سکھاؤ وہ علم جو اللہ تعالیٰ نے تجھ کو سکھایا۔ حضرت امام شافعی نے فرمایا جان لو جو کوئی سچ بولے گا یقیناً سخاوت پاوے گا، اور جو کوئی اپنے دین میں ڈرے گا وہ ہلاکت سے سلامتی میں رہے گا، اور جس میں یہ 3 خصلتیں ہوں گی اس کا دین کامل ہوگا، ایک جو دوسرے کو امر نیک بتائے اور پھر اس پر عمل پیرا ہو، دوسرے وہ جو کار بد سے منع کرے اور آپ بھی اس کار بد سے باز رہیں، تیسرے حدود اللہ کی حفاظت کرے، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے حدیں شروع میں باندھی ہیں ان سے تجاوز نہ کرے، اور جو دنیا سے زائد اور عقبت میں راغب رہا اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سچا رہا وہ سخاوت پائے گا۔ کسی نے حضرت امام شافعی سے پوچھا کہ ریا کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ریا بذات خود ایک فتنہ ہے کہ خواہش نفسی نے علماء کے دلوں پر اور ان کی آنکھوں پر گرہ باندھی ہے، اسی وجہ سے وہ نفس کی بدی اور گناہ کا خیال کرتا ہے، اور اسی واسطے وہ اپنے اعمال کا التباق کرتا ہے۔ امام شافعی نے فرمایا کہ جو شخص اپنے تئیں نگاہ رکھے اس کو علم کوئی نفع نہ دے گا، اور جو کوئی علم میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے گا تو اس پر اسرار الہی کھلیں گے۔ اور امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سب اعمال لکھ کر فرمایا کہ خلوص نیت امام شافعی کی اور بے رحانی ان کی اس درجے پر تھی کہ فرماتے تھے کہ میں دوست رکھتا ہوں کہ لوگ میرے علم سے متمتع ہوں اور میری طرف سے وہ علم منسوب نہ ہو۔ پس غور کیجئے کہ آفت علم اور طلب شہرت اور اسم سے اس درجہ نفرت تھی کہ سوائے وجہ اللہ کے دوسری طرف التفات ہی نہ تھا۔ اور اسی قسم کی ایک روایت اور بھی ہے کہ امام شافعی نے فرمایا کہ میں نے کسی علمی بحث میں کبھی تکرار نہیں کی مگر اس وجہ سے تکرار کرتا تھا کہ خطا سے محفوظ ہو جاؤں، اور
तमन्ना ये होती थी कि इस नेक काम के करने की तौफीक खुदावंद कदूस अनायत फरमाए, और ये चाहता था कि इस तकरार से हक ज़ाहिर हो जाए, गा ख्वाह मेरी ज़बान से अदा हो या दूसरे की ज़बान से। और जो शख्स के बर वक्त मनाजरे के हक बात को मुझसे कबूल करता था तो इसकी हैबत मेरे दिल में आती थी और मैं इसका मातकद होता था। और जो कोई मकाबरा करता था यानी वास्ते हक छुपाने के हुजते करता, वो मेरी नज़रों में अकीर हो जाता था। और एक रवायत इमाम अहमद बिन ने फरमाया, ए बेटे मेरे, वो इमाम शाफी दुनिया का उस्ताद था और उसके दिल में अफियत खलक हर वक्त मौजन रहती थी, और नहीं है कोई शख्स दुनिया में दवात कलम वास्ते कलम के छोड़ेगा मगर इमाम शाफी की सुन्नत इसकी गिरा पर होगी। हालांकि इमाम अहमद बिन बजाते खुद 3 लाख हदीस के हाफिज थे, बावजूद इन फ़ज़ाइल के फिर भी इमाम शाफी के शागिर्द हुए। मैंने तो नहायत मुख्तसर हवाल इमाम शाफी पढ़ा है, वरना मुनाकब शाफी कसीर है। अल्लाह ताला के नेक बंदे हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते हैं। अल्लाह ताला हम सब को सिरात मुस्तकीम पर चलाए। अल्लाह ताला हम सब को हमेशा अपने नबी पर दुरूद और सलाम भेजने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला आप सब पर आयु याफ्ते मुसीबतें बलाएं आजमाइशें दूर करे। आप हमेशा अपनों के साथ हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह करे जो बीमार है अल्लाह पाक उनको शफाए कामिला अता फरमाए। आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर कसीरा। तेरा